learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह ar-rum आयत 51। वला इन अरसलना रीहन, और अगर यकीनन हम हवा भेज दें, फ़रअऊहु, फिर वो देखें उसको, मुस्फर्रन, जर्द पड़ी हुई, लज़ल्लु मिन बअदिही यकफुरून, तो उसके बाद यकीनन वो नाशुक्री करते रह जाएं। अल्लाह ताला मखलूक का ये हाल बयान करता है कि लोग अल्लाह ताला की बेपाया रहमत पर ज़मीन के मर जाने के बाद उसके ज़िंदा होने पर बहुत खुश हैं। अगर अल्लाह ताला इस बारिश के बाद उगने वाली नबातात और उनकी खेतियों पर नुकसान दे और उन्हें ख़त्म करने वाली हवा भेज दे, तो लोग पिछली नेमतें भूल कर नाशुक्री पर उतर आते हैं। फ़इन्नका ला तुस्मिउल मौता, और यकीनन आप मुर्दों को नहीं सुना सकते, वला तुस्मिउस सुम्मद दुआ, और ना ही आप बहरों को पुकार सुना सकते हैं, इज़ा वल्लौ मुदबिरीन, जबकि वो पीठ फेर कर लौट जाएं। मुराद ये है कि जैसे मुर्दे फ़हम और शऊर से खाली होते हैं, ऐसे ही ये लोग दावत हक़ को कबूल करने और समझने से कासिर हैं। जैसे बहरा सुनने की सलाहियत से महरूम होता है, आप उसे सुना नहीं सकते, ऐसे ही आपकी नसीहत उनके लिए बेकार है जो सुनना ना चाहते हों। हक़ की दावत उन लोगों पर असरअंदाज नहीं होती जो पीठ फेर कर मुड़ने वाले हों। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा बदर के मक़तूलीन को 3 दिन ऐसे ही पड़े रहने दिया। फिर आप उनके पास तशरीफ़ लाए और उन्हें पुकार कर कहा, ए अबू जहल बिन हशाम, ए उमैया बिन खलफ, ए उकबा बिन रबिया, ए शैबा बिन रबिया, क्या तुमने अल्लाह ताला के वादे को सच्चा नहीं पाया? यकीनन मैंने तो अपने रब के वादे को सच्चा पा लिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये सुनकर कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कैसे सुनेंगे और क्या जवाब देंगे? ये तो मुर्दा हो चुके हैं। आपने फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मैं जो कह रहा हूँ उसे तुम लोग इनसे ज़्यादा नहीं सुनते। अलबत्ता बात यह है कि वो जवाब नहीं दे सकते। सही मुस्लिम 7223। वमा अंता बिहादिल उम्मी, और नहीं आप हिदायत देने वाले अंधों को, अंदलौलतिहिम, उनकी गुमराही से, इन तुस्मिउ, नहीं आप सुना सकते, इल्ला मन युमिनु बि आयातिना, उनके सिवा जो हमारी आयात पर ईमान लाते हैं, फ़हुम मुस्लिमून, चुनाचे वही अतात करने वाले हैं। यानी जो लोग दिल की बेनाई से महरूम होते हैं, गुमराही में मुब्तला हो जाते हैं, इस गुमराही से उन्हें कैसे कोई बाहर ला सकता है जबकि उनके दिल देखना नहीं चाहते, यानी दिल गौर व फिक्र नहीं करते। अंधों में देखने की सलाहियत नहीं होती, ऐसे ही गुमराहों में हिदायत कबूल करने की सलाहियत नहीं रहती। यानी हिदायत का सुनवाना सिर्फ उन्हीं लोगों को फ़ायदा दे सकता है जो आयतों पर ईमान लाते हैं, अल्लाह ताला के अहकाम की तामील करते हैं और उसके सामने अपना सर झुकाते हैं, क्योंकि उनके अंदर नसीहत को कबूल करने की सलाहियत मौजूद होती है। अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नमा यस्तजीबुल्लज़ीना यस्माऊन वल मौता यबअसुहुमुल्लाहु सुम्मा इलैना युरजाऊन, बिलाशुबा कबूल तो सिर्फ वही लोग करते हैं जो सुनते हैं, और मुर्दों को तो अल्लाह ताला उठाएगा, फिर वो उसी की तरफ लौटाए जाएंगे। सूरह अल-अनाम 36। अल्लाहुल्लज़ी, अल्लाह ताला वो है जिसने खलक़कुम मिन दुफ़िन, तुम्हें कमज़ोरी से पैदा किया, सुम्मा जअला मिन बादि दुफ़िन कुव्वतन, फिर उस कमज़ोरी के बाद तुम्हें कुव्वत दी, सुम्मा जअला मिन बादि कुव्वतिन दुफ़न, फिर कुव्वत के बाद कमज़ोरी, व शैबतन, और बुढ़ापा दिया, यख़्लुक़ु मा यशाअ, वो जो चाहता है पैदा करता है, व हुवल अलीमुल क़दीर, और वही सब कुछ जानने वाला, पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। यानी अल्लाह ताला ने इंसान को नुत्फ़े से पैदा किया और वो कमज़ोर पानी है। अल्लाह ताला इंसान की क़ुव्वत में इजाफ़ा करता रहता है यहाँ तक कि वो जवान हो जाता है, फिर जवानी के बाद बुढ़ापे में ले जाते हैं तो क़ुव्वतें कमज़ोर हो जाती हैं। अल्लाह ताला अपनी हिकमत से जो चाहता है पैदा करता है, वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बंदों में तसर्रुफ़ करता है। अल्लाह ताला अपनी वसअत इल्म और कमाल हिकमत को बयान करता है कि उसने इंसान को कमज़ोरी से पैदा किया और वो उसकी तख्लीक के इब्तदाई मराहिल हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो जो चाहता है पैदा करता है, कमज़ोरी की हालत से तवानाई की हालत तक और फिर बुढ़ापे तक पहुँचाता है, हर चीज़ से खूब वाकिफ़ है और हर चीज़ पर कुदरत रखता है। वयौम तक़ूमु साअतु, और जिस दिन क़यामत कायम होगी, युक़सिमुल मुजरिमून, मुजरिम कसमें खाएंगे, मा लबिसू गैर साअतिन, कि वो एक घड़ी के सिवा नहीं ठहरे, कज़ालिका कानू युफ़कून, इसी तरह वो बहकाए जाते थे। अल्लाह ताला ने क़यामत के बारे में आगाह फरमाया है कि वो वक़्त दूर नहीं जब क़यामत कायम हो जाएगी। मुजरिम अल्लाह की कसमें खाएंगे और कहेंगे कि दुनिया में एक घड़ी से ज़्यादा नहीं ठहरे। काफिर दुनिया में भी जाहिल रहे और आखिरत में भी महरूम रहेंगे, आखिरत में भी इल्म से महरूम रहेंगे, आखिरत में कसमें खाकर कहेंगे कि हम दुनिया में सिर्फ घड़ी भर ही ठहरे थे। इसका मकसद ये होगा कि उन पर हुज्जत कायम नहीं हुई, इसलिए उन्हें माजूर समझा जाए। कज़ालिका कानू युफ़कून, इसी तरह वो बहकाए जाते थे।
اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ لوگ بہکے ہوئے رہے، یعنی دنیا میں بھی انہوں نے حقیقت کا غلط اندازہ لگایا، اپنی عمر کو طویل سمجھا، دنیا کی زندگی کو ہمیشہ کی زندگی سمجھا، اور اب دنیا کی زندگی کے بارے میں غلط اندازہ لگایا کہ وہ ایک گھڑی کے سوا نہیں ٹھہرے۔ وقال الذین اوتوا العلم والایمان، اور جن لوگوں کو علم اور ایمان دیا گیا وہ کہیں گے لقد لبثتم، البتہ ٹھہرے رہے تم، فی کتاب اللہ، اللہ کی کتاب میں، الی یوم البعث، دوبارہ اٹھنے کے دن تک، فہذا یوم البعث، تو یہ رہا اٹھائے جانے کا دن، ولکنکم کنتم لا تعلمون، لیکن تم جانتے نہ تھے۔ کتاب اللہ سے مراد اللہ تعالیٰ کی تقدیر کی کتاب ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی تقدیر کے مطابق دوبارہ اٹھانے کے دن تک تم ٹھہرے ہو، یعنی تمہیں اتنی عمر ملی تھی کہ جس میں نصیحت حاصل کر سکتے تھے۔ ایمان والوں نے دنیا میں بھی ان پر حجت قائم کی تھی، قیامت کے دن بھی وہی انہیں بتا رہے ہوں گے کہ تم قیامت کے دن تک ٹھہرے ہو۔ اور آج قیامت کا دن ہے، دنیا میں بھی تم نے موت کے بعد کی زندگی کا انکار کیا، اسی لیے توبہ نہ کی، اور آج بھی تم نہیں جانتے۔ فَيَوْمَئِذٍ لَا يَنْفَعُ، تو اس دن نہ نفع دے گی، الَّذِينَ ظَلَمُوا، ان کو جنہوں نے ظلم کیا، مَعْذِرَتَهُمْ، ان کی معذرت، وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ، اور نہ وہ توبہ طلب کیے جائیں گے۔ اس دن اپنے رویوں کی غلطی کا احساس ہو جائے گا، اور معذرت کرنا چاہیں گے تو معذرت قبول نہیں کی جائے گی، نہ یہ موقع دیا جائے گا کہ توبہ کے ذریعے اللہ کے عذاب سے بچ جائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما کنتم تعملون، اے لوگو جنہوں نے کفر کیا، آج معذرت نہ کرو، یقیناً تم اسی کا بدلہ دیے جاؤ گے جو تم عمل کرتے تھے۔ سورہ تحریم آیت 7۔ قیامت کے دن عذر کام نہیں آئیں گے، توبہ قبول نہیں ہوگی، اور وہ ہمیشہ عذاب میں رہیں گے۔ وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ، اور البتہ بیان کی ہم نے لوگوں کے لیے، فی ھذا القرآن، اس قرآن میں، من کل مثل، ہر طرح کی مثال، وَلَئِن جِئْتَھُم بِآیَاتٍ، اور اگر آپ لائیں ان کے پاس کوئی نشانی، لَیَقُولَنَّ الَّذِینَ کَفَرُوا، تو جن لوگوں نے کفر کیا وہ ضرور کہیں گے، ان انتم الا مبطلون، نہیں ہو تم مگر باطل پرست۔ یعنی قرآن میں لوگوں کے لیے طرح طرح کی مثالیں دی ہیں جن سے اللہ تعالیٰ کی ذات کا اثبات ہوتا ہے، رسولوں کی سچائی کا اظہار ہوتا ہے، شرک کی حقیقت کھل جاتی ہے، آخرت کی حقیقت واضح ہو جاتی ہے، زندگی کی حقیقت اور اس کا مقصد واضح ہوتا ہے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس کوئی بھی معجزہ لے آئیں جو اس بات کی دلیل ہو کہ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں، تو کافر حق کو باطل ہی کہیں گے، کیونکہ ان کے دلوں پر مہر لگی ہوئی ہے اور وہ جہالت میں بہت بڑھ گئے ہیں۔ انسان جب حقیقت کا ایک دفعہ انکار کر دیتا ہے تو اس کے دل میں رکاوٹ آ جاتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ایمان لانے کی توفیق نہیں دیتے، ایسے لوگوں کے سامنے نشانیاں پیش کی جائیں تو وہ جھوٹا قرار دیتے ہیں۔ فرمایا ان الذین حقت علیہم کلمات ربک لا یؤمنون، یقیناً جن لوگوں پر تیرے رب کی بات ثابت ہوگی وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ سورہ یونس 96۔ کذالک یطبع اللہ، اسی طرح اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتا ہے، علی قلوب الذین، ان لوگوں کے دلوں پر، لا یعلمون، جو نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ علم نہ رکھنے والوں کے دلوں پر اس طرح مہر لگا دیتا ہے کہ نہ بھلائی ان میں داخل ہو سکتی ہے، نہ وہ حقیقت کا ادراک کر سکتے ہیں۔ اور کسی کے دل پر مہر اس وقت لگائی جاتی ہے جب اس کا کفر اور سرکشی آخری حد کو پہنچ جاتی ہے، اس کے بعد حق کی طرف جانے والے سارے راستے بند ہو جاتے ہیں۔ فصبر، پس آپ صبر کریں، ان وعد اللہ حق، یقیناً اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، ولا یستخفنک، اور ہرگز نہ ہلکا پائیں آپ کو، الذین لا یوقنون، وہ لوگ جو یقین نہیں رکھتے۔ یعنی اے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کی مخالفتوں، دشمنیوں اور ایذاؤں پر صبر کریں، اللہ تعالیٰ کی مدد کا وعدہ سچا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، یہ چیز صبر میں مدد دیتی ہے، کیونکہ جب بندے کو معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کا عمل ضائع نہیں جائے گا بلکہ اس کا اجر اسے مکمل طور پر مل جائے گا، تو پھر اس کے راستے میں جو تکلیفیں اور مصیبتیں آتی ہیں وہ اسے معمولی نظر آنے لگتی ہیں، اور اس کے لیے ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے، اور اسے ہر بڑا اور زیادہ عمل کم نظر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کو وہ لوگ ہرگز ہلکا نہ پائیں جو یقین نہیں رکھتے، مراد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین نہ رکھنے والے لوگ غصہ دلا کر صبر اور تحمل کو چھوڑنے کے لیے مجبور نہ کریں، آپ حق پر ڈٹے رہیں اور ثابت قدمی اختیار کریں۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد سے سورہ روم آج مکمل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی استقامت عطا فرمائے، صبر کی توفیق عطا فرمائے، قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔